नवाज शरीफ किस अदालत से सुरखरू हुए? क्या राना शमीम का बयान हल्फी और साकिब निसार की मुबैना ऑडियो नून लीग के लिए खतरी खत साबित होगी? सबूतों पर इसरार मगर अदालत जाने के लिए किस बात का इंतजार? आसिफ जरदारी ने नवाज शरीफ पर तनकीद क्यों की और पीपल्स पार्टी किस बात से खौफजदा है? इन्हीं सवालात का जवाब रहनुमा नून लीग परवेज रशीद ने हमारे नुमाइंदे आसिफ नसीर से खुसूसी गुफ्तगू में दिया है। क्या कहा उन्होंने, आपको दिखाते हैं। क्या साकिब निसार की ऑडियो लीक और राना शमीम साहब के बयान हल्फी ये कतरी खत तो नहीं साबित होंगे? किसी भी सियासी रहनुमा का मुकदमा सिर्फ अदालत में नहीं चल रहा होता, वो उस सोसाइटी में भी और अवाम की अदालत जिसे हम कहते हैं अवाम की अदालत में भी होता है, तारीख़ की अदालत में भी होता है। तो इस ऑडियो ने और इस बयान हल्फी ने और इससे पहले शौकत सिद्दीकी साहब का जो बयान हल्फी सुप्रीम कोर्ट में है और जो उन्होंने रावलपिंडी बार में तकरीर भी की शौकत सिद्दीकी साहब ने, इन और अरशद मलिक की अपनी वीडियो जो थी मरहूम की, इन सब ने सुरखरू किया है नवाज शरीफ को अवाम की नज़र में भी और तारीख़ की नज़र में भी। अब आपने उस पर कानून का एक सर्टिफिकेट भी लेना है, तो वो एक जारी है सिलसिला। इस्लामाबाद में हियरिंग तो भी बहुत ही इब्तदाई मरहलों पे है और अदालत ने जो गुज़िश्ता समाअत थी उस मौके पे जो नैब से सवालात दरियाफ़्त किए, नैब के पास उन सवालों का जवाब नहीं था और वो नैब जो कि अदालत से कहती थी कि रोज़ाना की बुनियाद पर इस केस की समाअत होनी चाहिए, वो नैब ख़ुद अब अदालत से वक्त मांगती है, तारीख़ पे तारीख़ मांगती है और 2 हफ़्तों की तारीख़ उन्होंने मांगी और 2 हफ़्तों के बाद भी वो कोई जवाब लेके नहीं आ सके। तो अभी तो नैब जो है वो हमें अपने मुकदमे से दौड़ती हुई नज़र आ रही है। क्या साकिब निसार को मुस्लिम लीग नून अदालत में लेके जाएगी अगर उनके ख़िलाफ़ इतने ही आप समझते हैं कि इल्ज़ामात हैं? इससे पहले अदालतों में मुकदमे हैं, शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब का एक मुकदमा है ना अदालत में, काजी फाइज साहब खुद जज हैं और उनका मुकदमा भी अदालत में है। हम उनके नतीजों का इंतज़ार कर रहे हैं हमारी, ताकि हमें एतमाद हो। मैं ये नहीं कह रहा, मैं ये कह रहा हूँ कि जो मुकदमे जिस इम्तिहान में वो पहले हैं, पहले उन इम्तिहानों में से कैसे वो गुज़रते हैं, मैं तो एतमाद करूँगा, मेरा तो हर एक के ऊपर एतमाद है। नवाज शरीफ बिरून मुल्क हैं और उस पर आसिफ अली जरदारी बड़े आड़े हाथों लेते हैं नवाज शरीफ को। अभी माजी में जो उन्होंने बयान दिया है, इसे किस तरह आप देखते हैं? हमारे इंतखाबी हरीफ हैं, उनकी जमात और हमारी जमात में इंतखाबी मुकाबले होते हैं और यकीनन अब जो इंतखाब आएगा उसमें हमारी जमात सिंध में भी जाएगी और सिंध में भी हम इंतखाब में हिस्सा लेंगे, कराची में भी हम इंतखाब में हिस्सा लेंगे। तो वो उस हमारी पेशरफ्त से ज़रा खौफज़दा हैं क्योंकि उन्होंने ख़ुद अपने आबाई शहर में लड़काना में मरियम की मकबूलियत भी देखी हुई है, तो शायद उस वजह से वो खौफज़दा हैं और उस खौफ का इजहार करते हैं। जो पाकिस्तान में मरना नहीं चाहता उसका इस धरती से क्या, आसिफ जरदारी के इस बयान को किससे रिलेट करेंगे आप? और किसके बारे में कह रहे थे? हो सकता है वो मुशर्रफ के बारे में कह रहे हों। नवाज शरीफ साहब के ऊपर आप समझते नहीं है? क्यों, नवाज शरीफ साहब के तो वालिद यहाँ पे दफन है, नवाज शरीफ साहब की वालदा यहाँ पे दफन है, नवाज शरीफ साहब की बेगम साहबा यहाँ पे हैं, नवाज शरीफ साहब के भाई यहाँ पे हैं। नवाज शरीफ साहब तो 2008 में भी पाकिस्तान वापस आए थे जब उन्हें वापस दोबारा भेजा गया था और वो आज भी कंटेम्प्ट का मुकदमा सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है। आज भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में वो कंटेम्प्ट का मुकदमा पेंडिंग है जब नवाज शरीफ साहब को मुल्क से भेजा गया था। तो हम जो चले जाते हैं उनकी बजाय अगर जो भेजते हैं उनके बारे में गुफ्तगू करें तो शायद हम पाकिस्तान के लोगों को ज़्यादा सच बता सकेंगे। प्रोफेसर साहब, नून लीग के अंदर क्या कुछ सियासी विरासत का वाकई भी मामला है? बयानिए की जंग है या नहीं है? मुफाहमत और मज़ाहमत ये दोनों अल्फाज मेरी पार्टी के नहीं हैं। हम कहते हैं कि हम जमहूरी जद्दोजहद के लोग हैं, हम अपनी जद्दोजहद करते हैं और आइनी तरीके से करते हैं, जमहूरी तरीके से करते हैं, इसमें पार्टी में कोई इख्तलाफ नहीं। मरीम नवाज कमान ले सकती है मुस्लिम लीग नून की? अगर नवाज शरीफ कह देते हैं कि मरीम नवाज को सदर बना दिया जाए
تو کیا وہ کمان سنبھال سکتی ہیں، آپ سمجھتے ہیں؟ یہ تو مستقبل کے فیصلے ہیں، جب وہ وقت آئے گا تو ان کی صلاحیتیں جو ہیں وہ ہیں ایسی کہ وہ اچھے طریقے سے اپنے فرض کو انجام دیتی ہیں۔ ابھی تک جو ذمہ داری ان کو ملی ہے اس کو بہت اچھے طریقے سے انہوں نے کیا ہے۔ جب وہ وقت آئے گا تو پھر اس امتحان میں بھی وہ پورا اتریں گے۔ آگے بڑھیں گے ناظرین، بیان حلفی کے متعلق آپ کو بتائیں کہ مبینہ آڈیو لیک پر عدالت میں جانے سے پہلے انتظار کریں گے، یہ کہنا ہے پرویز رشید کا۔ انہوں نے کہا کہ ہم دیکھیں گے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ شوکت صدیقی کے کیس کا کیا فیصلہ ہوگا۔ شوکت صدیقی اور ارشد ملک کی ویڈیو نے نواز شریف کو عوام میں سرخرو کر دیا ہے اور قانون کی عدالت سے سرٹیفکیٹ لینا بس باقی رہ چکا ہے۔ آصف زرداری نون لیگ کی مقبولیت سے خوفزدہ ہو چکے ہیں اور مریم نواز کی لاڑکانہ میں مقبولیت کی وجہ سے آصف زرداری اپنا خوف کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ اپیلوں کی سماعت پر نیب اپنے الزامات سے پیچھے ہٹ رہا ہے۔ سیاسی رہنما کا مقدمہ قانون نہیں، عوام اور تاریخ کی عدالت میں بھی ہوتا ہے۔ تو جب ان سے کچھ اہم سوال کیے گئے جن کا انہوں نے جواب دیا اور وہ جواب آپ کے سامنے ہیں، اسی پر تفصیلات جانیں گے۔ سینئر تجزیہ کار عارف حمید بھٹی صاحب نے ہمیں جوائن کیا، بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا۔ پرویز رشید صاحب نے اب سے کچھ دیر پہلے ہمارے نمائندے سے گفتگو کی اور انہوں نے کافی اہم باتیں کی پیپلز پارٹی کے بارے میں بھی، اور انہوں نے کہا کہ شوکت صدیقی اور ارشد ملک کی ویڈیوز نے نواز شریف کو عوام میں سرخرو کیا۔ ان کے جوابات پر کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں، عدالتوں کے فیصلے، کیسز کے فیصلے ہمیشہ عدالتوں میں ہوتے ہیں، ویڈیو لیک یا آڈیو لیک پر نہیں ہوتے۔ اس طرح تو ہر چونک میں کوئی نہ کوئی ویڈیو آڈیو لیک ہوگی اور پھر نہ عدالتوں کے بنانے کی ضرورت ہے، نہ آئین بنانے کی ضرورت ہے، نہ قانون بنانے کی ضرورت ہے۔ کسی کی جعلی ویڈیو پکڑو، ادھر ادھر سے بناؤ اور عدالت لگا لو۔ تو میرا خیال ہے نہایت قابل احترام ہے پرویز رشید صاحب، انہیں یہ فیصلہ دینے کی بجائے عدالتوں سے اگر ویڈیو اور آڈیو ان کے کیس میں ہیلپ فل ثابت ہو سکتی ہیں، بے گناہی میں مددگار ثابت ہو سکتی ہیں، تو عدالتوں میں پیش کرنا چاہیے۔ اس طرح تو خود آصف علی زرداری صاحب کہتے ہیں انہوں نے انتقاماً بنایا، میں نے ایک پیسہ ریکور نہیں کیا۔ دیکھیں، میرے یا کسی کے بھی گناہ گار یا بے گناہی کا ثبوت عدالت ہوتی ہے، میڈیا ٹاک نہیں ہوتی۔ بدقسمتی ہے کہ ہم نے اب میڈیا میں کسی کو غدار، کسی کو غیر محب وطن اور کسی کو بے گناہ اور کسی کو گناہ گار کا ٹھیکہ لے لیا ہمارے پالیٹیشنوں نے۔ جی ٹھیک ہے، بھٹی صاحب یہ بھی کہے گا کہ یہ بات تو طے ہے کہ کسی آڈیو یا ویڈیو سے یہ ڈیسائیڈ نہیں ہو سکتا کہ کون عوام کے سامنے سرخرو ہو چکا ہے۔ جب تک عدالت صادق اور امین قرار نہیں دے دیتی، آپ صادق اور امین نہیں کہلائے جا سکتے۔ یہ کہے گا کہ پرویز رشید کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ مریم نواز لاڑکانہ میں مقبول ہوتی جا رہی ہیں، اس وجہ سے آصف زرداری خوفزدہ ہو چکے ہیں۔ تو آپ کا اس پر کیا سٹانس ہے کہ جو پیپلز پارٹی ہے اس کا گڑھ سمجھا جاتا ہے لاڑکانہ، آپ کا اس پر کیا سٹانس ہے کہ مریم نواز وہاں پر مقبول ہو سکتی ہے اس طریقے سے؟ دیکھیں، پیپلز سندھ کے اندرون سندھ میں تو اس پیپلز پارٹی سب سے بڑی جماعت ہے۔ مریم نواز صاحبہ مقبول ہے تو ایک بڑا جلسہ وہاں کر لے۔ کتنے جلسے آج تک انہوں نے اندرون سندھ کیا، مجھے تو نظر نہیں آیا، تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی لاڑکانہ میں ان کی مقبولیت کا گراف پرویز رشید صاحب نے بنایا کس طرح ہے۔ کیا انہوں نے بڑے جلسے کیے ہیں؟ کیا ادھر کوئی ضمنی الیکشن ہوئے ہیں وہ جیت رہی ہیں؟ کیا ادھر پیپلز پارٹی کے دفاتر بند ہو کے نون لیگ کے کھلنے لگ پڑے ہیں؟ انہوں نے یہ گراف طے کیسے کیا ہے؟ اگر وہ یہ بتا دے تو ہمیں بھی سمجھنے میں آسانی رہ پڑتی۔ ابھی 3 روز قبل ہے تو لاڑکانہ میں تو نون لیگ کا وجود ہی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں مقبول قطع کلامی کے لیے معذرت بھٹی صاحب، لیکن پیپلز پارٹی کے رہنما قمر زمان قائرہ صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے۔ بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا۔ اب سے کچھ دیر پہلے پرویز رشید صاحب نے گفتگو کی اور ان سے جب سوال پوچھا گیا کہ پیپلز پارٹی کس بات سے خوفزدہ ہے، جو پچھلے دنوں میں آصف زرداری نے بھی جو بیان دیے، تو پرویز رشید نے اس پر جواب دیا کہ آصف زرداری نون لیگ کی مقبولیت سے خوفزدہ ہیں اور یہ بھی کہا کہ لاڑکانہ میں مریم نواز کی مقبولیت ہے جس کی وجہ سے پیپلز پارٹی خوفزدہ ہے۔ کیا کمنٹ پاس کریں گے آپ اس پر؟ پرویز رشید صاحب سینئر آدمی ہیں، ان کی اپنا حسن ظن ہے، اگر وہ اس طرح سوچتے ہیں تو سوچنے دیں، کیا حرج ہے۔ یہ بات ہے کہ مریم بی بی تشریف لے گئی تھی بھٹو صاحب کی مزار پہ، بی بی شہید کے مزار پہ، اور پیپلز پارٹی کا جو جلسہ تھا اس میں وہ تشریف لے کے گئیں اور بڑا لوگوں نے ان کو اپریشیٹ کیا۔ تو وہ اس کو اگر وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی پاپولیرٹی ہے، اور ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، ہم تو سمجھتے ہیں کہ اگر وفاقی جماعتیں سارے ملک کے اندر مضبوط ہوں، مستحکم ہوں تو اور اچھی بات ہے۔ یہ جو ہم فیکشنلائز ہو گئے ہیں، ریجنلائز کر دیے گئی ہیں جماعتیں، یہ ختم ہونا چاہیے۔ پیپلز پارٹی کا حق ہے کہ وہ پیپلز پارٹی
ये सोचे कि हमें पंजाब के अंदर फौरी तौर पे अपनी जगह बनानी चाहिए। हमने भी कोशिश की है। और फिर ये भी होता है कि सियासी बातें करते हुए हमारे मुल्क के अंदर, क्योंकि माहौल ऐसा है ना, आपके देखें ना टॉक शोज होते हैं, तो जिस टॉक शो में लड़ाई हो जाती है वो ज्यादा पॉपुलर हो जाता है, उसकी रेटिंग ज्यादा आ जाती है। ये एक माहौल सा बन गया है, अनफॉर्चुनेटली को सेहतमंद नहीं है, अच्छा नहीं है, लेकिन है। और इसके लिए सियासत के अंदर भी बहरहाल ये होता है कि मुखालिफ को मुखातब करते हुए किसी वक्त अपने कारकुनों को खुश करने के लिए उनको तो कभी तल्ख लफ्ज निकल जाते हैं, आर्गूमेंट हो जाता है। मैं जाती तौर पे तो किसी बंदे को भी, किसी भी पाकिस्तान के सियासतदान को, वो किसी भी जमात से ताल्लुक रखता हूँ, मैं उसको गद्दार नहीं समझता। कोई बंदा पाकिस्तान के साथ नियतन इरादतन दुश्मनी नहीं कर रहा। हाँ, उसके फैसलों से, उसके जो तरीक़ाकार है उससे, उसके वतीरों से पाकिस्तान का ओवरऑल नुकसान हो जाए तो वो एक और बात है, लेकिन और उसको आप गद्दार नहीं कह सकते, उसको उसकी वफादारी को शक नहीं कर सकते, उसके आप तर्ज सियासत को खराब कर सकते हैं। तो मेरा ख्याल है कि हमें बेहतर करने की जरूरत है, लेकिन सारी जमातों को सारे मुल्क के अंदर कोशिश करनी चाहिए कि हर जगह पे जितनी वफाकी जमातें मजबूत होंगी उतना ही वफाक मजबूत होगा, उतना ही जमहूरी अमल मजबूत होगा, उतना ही पाकिस्तान के अंदर हम आइन बनाने की तरफ ज़्यादा बेहतर तरीके से जा सकें। ठीक है कायरा साहब, ये भी कहिएगा कि जरदारी साहब की जानिब से नवाज शरीफ पर तनकीद की गई है और शहबाज शरीफ ने इस पर यह स्टेटमेंट दी कि तनकीद करना बनता नहीं था, तो आप इस पर क्या कहेंगे कि तनकीद क्यों की, क्या वजह समझते हैं, तनकीद किस वजह से की गई उनकी जानिब से? क्या आप मुझसे पूछते हैं? जी आपसे कायरा साहब कहेगा। मैंने गुजारिश की ना जी कि आप हर चीज का ना एक तनाजुर होता है। जरदारी साहब मियाँ साहब के बड़े खिलाफ थे, बीबी शहीद के मियाँ साहब बड़े खिलाफ थे, बीबी शहीद उनके बड़े खिलाफ थी, फिर एक वक्त आया वो इकट्ठे हुए। इसी तरह मियाँ साहब के साथ भी इकट्ठे हुए, हम हुकूमत में भी रहे, हम हुकूमत से बाहर भी रहे, फिर भी तलखियां बढ़ी, फिर इकट्ठे हो गए। पीडीएम में एक वक्त तलखी हुई, मियाँ साहब से भी तल्ख बातें हुई, जरदारी साहब ने भी तल्ख बातें कर दी, लेकिन हमने माजी से सीखा हुआ है। आपने देखना यह है कि वो कौन सा मौका था जिस मौके पे वो लाहौर में अपने कैंडिडेट के वोट। शुक्रिया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा कमर ज़मान कायरा साहब हमारे साथ मौजूद थे और सीनियर तज्ज़ियाकार आरिफ हमीद भट्टी साहब भी हमारे साथ मौजूद थे। आपका शुक्रिया।